टुडे विद शाहीन से मैं हूँ सैयद शाहीन अब्दुल्ला। आज के तमाम अखबारों में सुर्खियाँ हैं। डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी का एक पैगाम है हुकूमत वफाकी हुकूमत के लिए कि आप ऐलान करें हम कराची को खुलवा देंगे। बिल्कुल वैसा ही ऐलान है जैसा आफाक अहमद ने आज से 15 दिन पहले एक ऐलान किया था कि आप मकबूजा कराची डिक्लेयर करो, हम आज़ाद करा लेंगे। ये बिल्कुल वैसा ही ऐलान है जैसा पीएसपी के मुस्तफ़ा कमाल ने कहा कि जी वो हम सिंध हुकूमत की चीरा दस्तियों से कौम को आज़ाद कराएंगे। देखें, इंटेलेक्चुअल कहते हैं कि ये पांचों उंगलियां हैं, पांचों उंगलियां एक एक करके अगर बोलेंगी तो आवाज़ नहीं आएगी, लेकिन जिस वक्त ये पांचों उंगलियां मिल करके मुक्का बनेगी तो ताकत बनेगी। जिस वक्त ये तीनों हजरात और चौथे नंबर पे वो बेचारा मासूम और मजलूम डॉक्टर फारूक सत्तार, जब तक ये चारों इकट्ठे नहीं होंगे इस कौम की हमियत हुर्रियत बरकरार नहीं होगी। दो ही ऑप्शन है उर्दू स्पीकिंग्स के पास, या तो उस आवाज़ जिस पे पाबंदी लगा दी है सरकार ने, उस आवाज़ को सोशल मीडिया और व्हाट्सएप के ज़रिए आम लोगों तक पहुंचा दें और उस पैगाम के ज़रिए इस कौम को यूनाइट कर दें, इकट्ठा कर दें, या ये तीनों चारों अफराद जो सो कॉल्ड कौम की डिवीज़न बन गए हैं, इस कौम को मुक्का बनने से रोक रहे हैं, वो आपस में अपने गिले शिकवे भुला करके यकजा हो जाएं, तो आप हुकूमत सिंध से लड़ सकते हैं, वरना आप नहीं लड़ सकते हैं। देखिए, ग्रास रूट लेवल की जब बात होगी या फ़र्द वाहिद की बात होगी तो ज़ाहिरी सी बात है तमाम उर्दू बोलने वाले मिलिटेंट नहीं हैं या लड़ने वाले नहीं हैं या हुर्रियत पसंद नहीं हैं, या यूँ कह लें कि वो सरकार को या दहशतगर्दों को नहीं रोक सकते हैं। वो क्या करते हैं, अपने घरों में ताला लगाते हैं, अपने बीवी बच्चों को लेकर के कहीं दूसरी जगह अपने रिश्तेदारों के पास मुंतकिल हो जाते हैं। उसकी वजह यह है कि किसी का ताल्लुक़ पीएसपी से है, किसी का ताल्लुक़ पीआईबी से है, कोई कहीं का है, कोई कहीं का है। तो जब आपकी क़ुव्वत, आपकी क़यादत मुंतशिर हो गई तो आपको कोई ज़रूरत नहीं है कि आप हुकूमत सिंध को चैलेंज करें। मिनहासुल कौम, जब तक आप एक नहीं होंगे, जब तक आप उर्दू बोलने वालों की राइट्स का दफ़ा नहीं कर सकते हैं। देखिए, ये सब कुछ आप ही का किया धरा है। खालिद मकबूल साहब या मुत्तहिदा के वो लीडर्स जो आज मुख्तलिफ अपनी 2-2 इंच की मस्जिद बनाकर बैठे हुए हैं, ये सारा इस कौम की ज़बूहाली की वजह सिर्फ वो लोग हैं। कौम बुरी नहीं है, लोग बुरे होते हैं, क़यादत बुरी नहीं होती है। कारकुनों में कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनकी हरकतों से पूरी तंजीम, पूरी तहरीक बदनाम होती है। आप किस बुनियाद पे कह रहे हैं आप कराची खुलवा देंगे? आप 90 तो खुलवा नहीं सके। आप किस बुनियाद पे कह रहे हैं आप कराची खुलवा देंगे? आपके सैकड़ों नहीं हज़ारों कारकुनों को बेदर्दी से बगैर किसी गुनाह के बंद कर दिया गया। आप कुछ नहीं कर सकते। आप जब ज़्यादा शोर करेंगे आपको एक आध वजारत दे दी जाएगी, 2-4 गाड़ियाँ दे दी जाएगी, थोड़ा सा आपको लोन दे दिया जाएगा, आपको एक आध सरकारी बंगला दे दिया जाएगा, आप बिक जाएंगे। खालिद मकबूल साहब, डॉक्टर फारूक सत्तार साहब या मुस्तफ़ा कमाल साहब या ये जो सो कॉल्ड, मैं आफाक अहमद की बात नहीं कर रहा हूँ, वो शख्स जिस तरह पहले था उस तरह आज भी है। वो एक ऐसा लीडर है जिसने अपनी ज़ात को फ़ौक़ियत नहीं दी अपने काज पे। अगर इसने अपने काज पे फ़ौक़ियत दी होती तो अल्ताफ़ हुसैन का राइट हैंड था, पूरे कराची की दौलत उसके पास जा सकती थी, लेकिन उस शख्स ने अपने असूलों का सौदा नहीं किया। महाजिर से मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट बनाना ही उसका बुनियादी इख्तलाफ था। उसने कहा हम महाजिर हैं, हम महाजिर कौम की बात करेंगे, हम पूरे पाकिस्तान में अगर हमें सियासत करनी होगी तो हम जमात इस्लामी, पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग, ANP कोई सी भी जमात ज्वाइन करके सियासत कर सकते हैं। मसाइल जो आपके थे
کوٹا سسٹم سے ملازمتوں میں یعنی اس قوم کے بے روزگاری سے وہ مسائل پنجاب میں نہیں تھے. آپ متحدہ قومی موومنٹ پنجاب بنا رہے تھے, آپ متحدہ قومی موومنٹ کشمیر بنا رہے تھے, آپ متحدہ قومی موومنٹ خیبر پختونخوا بنا رہے تھے. آپ نے مہاجر قومی موومنٹ کو متحدہ قومی موومنٹ بنایا اپنے سیاسی مفادات کے لیے. اور دیکھیں, سیاست میں تحریک اور تنظیم دو چیزیں بالکل علیحدہ ہوتی ہیں. تحریک سوچ سمجھ مفادات تحفظات سے بالا تر ہوتی ہے. مثلا مجھے ایک آدمی بتا دیں جو آپ کی بات سنے گا. بات تو جب سنتے نا جب آپ 2009 سے لے کے 2013 تک جو قتل عام ہو رہا تھا, جو کارکنوں کو جھنڈے کے نیچے سے گزرنے والوں کو بھی تشدد کر کے ٹارچر کر کے مار دیا جاتا تھا, آپ اس وقت آواز اٹھا دیں نا تو سمجھ میں آتا ہے کہ آپ اس قوم کے لیڈر ہیں. اس وقت تو آپ ڈپٹی سیکرٹری پارلیمانی سیکرٹری ایم پی اے ایم این اے کے ساتھ بیٹھ کر کے کیبنٹ ڈویژن سے باہر نہیں نکلتے تھے. آپ نے کوئی ایک بھی مظاہرہ کیا کسی کے مرنے پر؟ آپ نے کبھی کوئی ایک بھی اگر کسی کو یہ کہہ کے مار دیا گیا کہ یہ راہ کا ایجنٹ ہے تو آپ نے کہا کہ اس کی تحقیقات کرو, وہ تو زندگی میں کبھی اس نے ہندوستان نہیں دیکھا ہے. اب آپ اتنی بڑی بڑی باتیں کر رہے ہیں کہ آپ اناؤنسمنٹ کریں ہم کراچی کھول دیں گے. جواب میں ناصر حسین شاہ کا ایک بیان ہو جاتا ہے کہ متحدہ وبا بننے کی کوشش نہ کرے. مثلا آپ کو اگر تھوڑا سا بھی سیاسی شعور ہے تو پہلے اپنی جڑوں کو مضبوط کریں, پہلے اپنے وجود کو مضبوط کریں. آپ کا وجود خطرے میں ہے, آپ کا وجود اس طرح سے خطرے میں ہے کہ جو سیاسی صورتحال چل رہی ہے اس میں نہ آپ کی ماں بہنیں محفوظ ہیں نہ آپ کی مال و متاع محفوظ ہے. صرف آپ کے ذاتی انا, ذاتی لالچ اور ذاتی یعنی خود پرستی کی بنیاد پہ. کیا یہ عوام کراچی اور حیدرآباد کے لوگ نہیں جانتے ہیں کہ آپ کے جو ایم پی اے ایم این اے وہ کس کلاس سے تعلق رکھتے ہیں اور ان کو ٹکٹ دینے کے بعد وہ کس کلاس میں چلے گئے اور جس کلاس میں انہوں نے زندگی گزاری ہے اس کلاس سے وہ نفرت کرتے ہیں؟ ایسا کیوں ہے؟ آپ پہلے اپنے اندر تحقیر کا عمل لائیں. آپ پہلے مخلص نظریاتی لوگوں کو لے کر آئیں جو آپ کے نظریات کی بنیاد پہ. دیکھیں, جب آپ نے متحدہ قومی موومنٹ بنائی الطاف حسین کو مس گائیڈ کر کے, تو آپ کو اسی وقت سمجھ لینا چاہیے تھا کہ تحریک اور تنظیم میں فرق ہے. یہ تحریک تھی متحدہ قومی موومنٹ جو ایشیا کی سب سے بڑی تحریک تھی. اردو صوبہ محاذ یا اردو زبان کے حوالے سے مختلف قومی سطح پر مختلف مقصد لوگوں نے آواز اٹھائی. نواب حسن عسکری, نواب مظفر, ان لوگوں نے بڑے اچھے کام کیے, آواز اٹھائی, اردو کو اس کا مقام دلایا, لیکن اردو صوبے کی بات نہیں کی. اب آپ اردو صوبے کی جب بات کر رہے ہیں جب آپ کی ٹانگیں کھوکھلی ہیں, جب آپ کی کمر میں طاقت نہیں ہے. پہلے طاقت کو حاصل کریں اور اس کا بہت آسان نسخہ اور طریقہ یہ ہے کہ آپ چاروں افراد پہلے طاقت کو حاصل کریں اور اس کا بہت آسان نسخہ اور طریقہ یہ ہے کہ آپ چاروں افراد, چاہے وہ آفاق احمد ہوں, چاہے وہ عامر خان ہو, چاہے وہ خالد مقبول صدیقی ہوں, چاہے وہ مصطفیٰ کمال ہو, آپ سارے مل کے بیٹھیں, اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگیں اور دوبارہ سے اس قوم کو یکجا کرنے کی کوشش کریں. آپ یکجا ہو جائیں گے, قوم خود بخود یکجا ہو جائے گی. ورنہ جو صورتحال مجھے نظر آ رہی ہے, اگر لندن میں بیٹھی ہوئی قوتیں یہاں متحرک ہو گئی تو شاید آپ کو چھپنے کی جگہ بھی نہیں ملے گی. یہ حقیقت ہے کہ پہلے ہیلو پہ یہ جو جتنے خودرو پودے ہیں یہ خود ہل جائیں گے. جس وقت وہاں سے پہلا ہیلو آئے گا اور کوئی بھروسہ نہیں اسی مہینے میں اس قوت کو شاید کلیئرنس مل جائے. فیڈرل گورنمنٹ جانتی ہے اچھی طرح سے کہ اسے جس مینڈیٹ جس مین پاور یا جس مینڈیٹ کا سپورٹ چاہیے وہ آپ کے پاس نہیں ہے, وہ اس ہیلو کے پاس ہے جو لندن میں بیٹھا ہوا ہے. تو ٹوڈے وتھ شاہین سے اپنے عزیز و اقربا کا پاس پڑوس کا خیال رکھتے ہوئے مجھے اجازت دیجیے. بہت شکریہ.